बीसम बच्ची संगत तमाम मम्बरान शोरा इकराम इस बज़म के बानी मलक ज़मुरद अब्बास बीसम साहब और सदर और मेरे भाई हसनैन साहब, साकिब साहब, गुलजार सागर साहब, चमन साहब, बाकी तमाम जुमला अहबाब नूं मैं नाचीज़ मोहम्मद रियाज़ दी वल्लों वक्तां बरे सलाम। और मैं अपने भाई मलक ज़मुरद अब्बास बीसम साहब और इस बज़म के तमाम मेंबरान नूं मुबारकबाद पेश करदा और ख़राज तहसीन पेश करदा कि जिन्ना बड़ी मेहनत दे नाल अज इस बज़म की बुनियाद रखी और अल्लाह ताला इस बज़म नूं तरक्की दी राह ते गम तवज्जो ना नहीं कुर्ब रब दा नसीब होंदा जे जंग आलूदा ईमान होवे। नहीं कुर्ब रब दा नसीब होंदा जे जंग आलूदा ईमान होवे। काबा दिसदा है सजदियां विच दिल दा रोशन मकान सुभान अल्लाह। जे ऐरा नीयत दा कच्चा होवे वत छत अमालां दी केड़े काम है। दिल दा खोटा मुनाफिक होंदा है कोई भावे कारी कुरान होवे। महक के रब ते यकीन होवे ते सिर लहा के भी नेज़े उत्ते जुबान तिलावत करेंदी आंदी है जिस्म भावे बेजान होवे। उस तो बाद मैं काफ़ी दोस्तां सादे मोहतरम मरहूम मार गुलाम मंदल साहब उन्हां दी याद दे विच भी जोड़े पढ़े मैं जोड़ा पढ़ना चाहना माशाअल्लाह। बीसम साहब के तू शान आए दर्द मुशहरियां दी तैनू गीत सदेंदे रासन वाह वाह क्या बात। तू शान आए दर्द मुशहरियां दी क्या बात तैनू गीत सदेंदे रासन। कई कीमती जुमले सज धज के तेरी कब्र ढूंढेंदे रासन। तेरे बाद तखय्यल शहरां दे तेरे लफ्ज चुमेंदे रासन। पिछे किसे नहीं लिखना दर्द जिया बंदे महक अखेंदे रासन। क्या बात है वाह मैं कमाल है कमाल। पुरकशिश फरेब दी दुनिया विच पहली जात गटेनियां नखी। जायज़ है पुरकशिश फरेब दी दुनिया विच पहली जात गटेनियां नखी। इस प्यार नू दिल ताईं अपड़ंदा राह महक दसेनियां नखी। ते जदा लड़ जावें बद संभलन दा मौका कदा कोई देनियां नखी। जदा लड़ जावें बद संभलन दा मौका कदा कोई देनियां नखी। पिछे दिल नू भोगनी पौंदी है जड़ा जुर्म करेनियां नखी। दिला खोल के सारियां दस बांदा अज हर कोई टुरदा ही दात है। दिला खोल के सारियां दस बांदा आशिक रही है। दिला खोल के सारियां दस बांदा अज हर कोई टुरदा ही दात है। तू कमलिया रोज ठगी वैना ठगबाज दी मस्त आदात है। ते चिट्टे रड़े उत्ते डीवे नहीं पलदे दे दोष न मैं हवा ते पहली हुद सैलाब दी जलनी पौंदी होवे घर जे मन दरिया ते। क्या बात है वाह महक साहब। लवी टेक ना आपू डाढ़ियां दी बेली कोई जरदार न रखी। लवी टेक ना आपू डाढ़ियां दी बेली कोई जरदार न रखी। जे बन वंजी सांझ तां घाटियां दी वत गेण शुमार न रखी। ते कदी भुल गई ना दे कदी भुल गई अपनी गुरबत दा इन्हां दे सिर ते भार न रखी। ओए ए बैयत तो कफन भी ला लैंदे ने इन्हां दा महक उधार न रखी। जी हसनैन भाई साहब दा हुक्म कि बेरुती फसल गडेंदे नहीं जेड़े महक सियाणे हुंदे। बेरुती फसल गडेंदे नहीं जेड़े महक सियाणे हुंदे। उमरां नाल गुमराह होंदियां नहीं पिछे सिर्फ झुकाने हुंदे। ते ढली रुत विच वसण दी कोशिश दे अंजाम निमाणे हुंदे। बेमौसमे लगे हुए बेरियां ते बेरख सरकाने हुंदे। जी मैं हुक्म दी तामील करदा भाई एक नवा दौड़ा बिल्कुल कि जदा जिंदगी नाल ताल्लुक नहीं बस केड़ी गल दी चिंता। वाह जी वाह। जदा जिंदगी नाल ताल्लुक नहीं क्या बात वत केड़ी गल दी चिंता। माली महक में उजड़े बाग दहां ना फुल ना फल दी चिंता। ते जिन्हां दे वसण दे शौक आबाद होवें ओ रख दिन कल दी चिंता। मेरा जीने बंजर जमीन वांगू ना फसल ना हल दी चिंता। साडी किस्मत में एक ज़ईफ हो गई नाकाम उम्मीद दिपाई गई। साडी किस्मत में एक ज़ईफ हो गई नाकाम उम्मीद दिपाई गई।
ہنجو بھرم دے پنجرے چ بند کر کے کیتا ماتم سکیاں آئی وچ تے ہن صبر دا خول بھی سڑدا ویندا ہے کیا بات ہجران دیاں بلدیاں بھائی وچ اور اسی موت دی نظر چاہے ودے آ تسی ودے وجن سلائی وچ کداں کر سے فیصلہ ہاں نہ دا تے تو روز پوچھیندا وطنا جناب چمن صاحب ساگر صاحب کداں کر سے فیصلہ ہاں نہ دا تے تو روز پوچھیندا وطنا تے بڑی مدت تو تیرے لاریاں تے میں عمر گلیندا وطنا تے ڈاڈے سخت جواب میں اپنے انو تیری آس تے دیندا وطنا میں گھر چوں گھر دے کٹ چھڑیا تو وجن سوچیندا وطنا دیوے نت جڑا دھمکیاں پھٹن دیاں اس سجن مگروں لا چھڑی دیوے نت جڑا دھمکیاں پھٹن دیاں اس سجن نو مگروں لا چھڑیے تو جدہ ٹھڈیوں ایرے ہی تھوڑک ونجے وہ کوٹھا آپ ہی ڈا چھڑیے تو کیوں مہک بے فیضی سنگت پچھے کر اپنی عمر تباہ چھڑیے اور جس فصل نو اڑ کے تکنا پہ ہے بہتر اس نو واہ چھڑیے اٹھا جناب جایا صاحب بسم اللہ اٹھا ڈھول مناؤنے چکول ہر بے جدہ میں ایک ناکام ہو ویندے سجن نو وینیا کار چھڑیے جدے عام سلام ہو ویندے متے باچ پاسی اسے لالچ ویچ کئی ڈنگر حرام ہو ویندے متے باچ پاسی اسے لالچ ویچ کئی ڈنگر حرام ہو ویندے رٹھا ڈھول مناؤنے چکول ہر بے جدہ میں ایک ناکام ہو ویندے اس سجن نو وینیا کار چھڑیے جدے عام سلام ہو ویندے تو جے ہجر دی ڈانگ تو ڈر ونجیے راندے بھرم نلام ہو ویندے متے بچ پوسی اسے لالچ وچ کئی ڈنگر حرام ہو ویندے جناب میں اپنے بھائی جائے صاحب نبی نظر کر رہے ہیں کہ نبی شاہدی ٹھاٹ نصیب ہوئی کر اتنا فخر گھمانڈ نہیں نبی شاہدی ٹھاٹ نصیب ہوئی کر اتنا فخر گھمانڈ نہیں اچھے ویخ کے بنگلے سان جاندی میرے نال حویلی وانڈ نہیں تو میں خاک وفادی جتیاں تو میں دھوڑ سمجھ کے چھانڈ نہیں جدہ لوڑ پی ہوئی تا محک سوا تیری کئی آکا جڑی کر اچھا اگر اجازت ہوئے تھے